اور کلام سائیاں نظر کرم، سائیاں نظر کرم، یہ مل کر میرا اپنا دل کر رہا ہے کہ یہ پڑھیں تاکہ سب کی ہماری حاضری ہو جائے۔ مل کے آئیے محبت اور عقیدت سے پڑھتے ہیں۔ سائیاں نظر کرم، سب کا عقیدہ ہے نا کہ نظر ہو جائے، پڑھنا ضرور ہے بس۔ سونے آوے سائیاں نظر کرم دی، کر سونے آوے سر نہیں ہلانا، زبان ہلانی، سر کا وزن زیادہ ہے، زبان کا بالکل ہلکا سا وزن ہے، سر نہیں زبان، پڑھے ذرا سونے آوے سونے عرض میری سونے صرف آپ کے ذوق کے لیے ہم چاہ رہے ہیں کہ آرام سے پڑھتے جائیں تاکہ آپ سب کی توجہ ہو جائے۔ کرم دی کر سونے آوے سایاں نظر کرم۔ اور مرشد کے دروازے پر ہوتا کیا ہے؟ جا کے بیٹھ جاؤ مرشد کے در پر، پھر کوٹ مٹھن والی سرکار ان کی الفاظ کہ میں ویکھا میڈا یار نہ ویکھے، میں ویکھا میڈا یار نہ ویکھے، جے میں نہ ویکھا تے او ویکھے، میں ویکھا میڈا یار نہ ویکھے، جے میں نہ ویکھا تے او ویکھے۔ ساڑی قسمت ایڈی چنگی کتھوں ساڑے وچ ویکھن دے او ویکھے۔ یار تا تیرے اندر وسدا، یار تا تیرے اندر وسدا، تینو ایویں پین پلیکھے۔ یار تا تیرے اندر وسدا، تینو ایویں پین پلیکھے۔ یار فریدہ بوے یار دے مریے، یار فریدہ بوے یار دے مریے، اون دی مرضی ویکھے یا نا۔ میں تتڑی دیاں سن لو میں تتڑی دیاں سن لو، میں تتڑی دیاں سن لو، در چھڑ کے کس در جمع مینوں قدماچ اپنے رکھ سونے آوے مینوں نظر۔ پتہ کیسی نظریں، کیسی نظریں، کچھ نین سوالی کچھ نین سوداگر، کہ کچھ نین سوالی کچھ نین سوداگر، کچھ نین سوالی کچھ نین سوداگر، کچھ نینا پائیاں ہٹیاں بن کے گاک دیوانے آ گئے، جتھے عشق نے کھولیاں ہٹیاں بن کے گاک دیوانے آ گئے، جتھے عشق نے کھولیاں ہٹیاں۔ نین نینانو زخمی کر دے، نین نینانو زخمی کر دے، تے نین کریں دے پٹیاں۔ یار فریدہ کتے نین لڑ ونجن، یار فریدہ کتے نین لڑ ونجن، اسا ہور کی کرنیاں کھٹیاں۔ لالے ماما دی چولی پا دے، لالے ماما دی چولی پا دے، دکھڑے سارے جگ دے مکا دے، دکھڑے۔ یہ جو نین ہوتے ہیں نا، نین، یہ جو نین ہوتے ہیں جب لڑتے ہیں پھر بندہ اپنے مرشد کی بات ہی کرتا ہے، اس کے دل میں مرشد کی گلی کا بھی احترام ہوتا ہے، اس کے دل میں مرشد کی گلی میں چلنے والے جانوروں کا بھی احترام ہوتا ہے، اس کے دل میں آنے والوں کا احترام بھی ہوتا ہے، اور
बुजुर्गान दीन के सबसे जो बड़ा मुर्शिद होता है वो कोई और नहीं मदीने वाली सरकार होते हैं। सबसे बड़ा मुर्शिद और उच्च शरीफ के सैयद, उच्च शरीफ के सैयद जलालुद्दीन शाह बुखारी अल मारूफ सुर्खपोश सरकार, सुर्खपोश सरकार। मुरीद आता है, ये नैनों की बात कर रहा हूं, जब नैन लड़ जाते हैं, नैन लड़ जाते हैं। मुरीद आया, कहते सरकार मदीने जा रहा हूं, कोई नसीहत? सरकार ने फरमाया जब मदीने जाओ एक बात की नसीहत है, ख्याल करना। कहा सरकार क्या? कहा वहां के कुत्तों का ख्याल रखना, मदीना शरीफ के कुत्तों का ख्याल रखना। अब वो बंदा मदीने गया, किसी काम में मसरूफ, हुआ क्या? हुआ क्या? हुआ क्या? एक कुत्ते का छोटा सा बच्चा, कुत्ते का छोटा सा बच्चा पास आया, पांव से भगाया, फिर पास आया, पांव से भगाया, फिर पास आया। आखिर इंसान था, मुर्शिद की बात भूल गया। किया क्या? एक बट्टा उठाया, उस कुत्ते के बच्चे को मारा, वो रोता हुआ वहां से चला गया। अब जो मुर्शिद है, मुर्शिद है अपनी मसनद पर बैठे हैं। अब जो मुरीद है मदीना शरीफ से वापस आया, ये नैनों की बात कर रहा हूं, मुरीद वापस आया, सरकार के पास आया। उस वक्त सरकार ने सफेद रंग की चादर ओढ़ी हुई थी। मुरीद कहते सरकार ये आपके लिए तोहफे लाया हूं, तहाइफ लाया हूं। सरकार ने फरमाया अच्छा अच्छा, तोहफे लाया, तोहफे लाया, तहाइफ लाया। कहता जी सरकार। तो सरकार ने फरमाया तुझे एक बात कही थी कि यार कुछ भी हो जाए मदीने के कुत्तों का ख्याल रखना। कहता सरकार क्या गलती हुई? सरकार ने कपड़ा उठाया, पंजाबी में फरमाया ओए अल्लाह दे बंदिया देख वड्डा तू ओथे मारिया सी पर सट साडे मोढियां ते लगी हो। लाले मवादी झोली विच पा दे, झोली पा दे, जगे तो सारे दुखड़े मुका दे। सानो नजराच अपने, जब नजरों की बात होती है ना, नैन नैन लड़ रहे होते हैं, नजर से नजर टकरा रही होती है, और अपने दिमाग में, दिल में, आंखों के सामने बस मुर्शिद की जात ही होती है। उसी जगह में रखे, मुर्शिद की जात ही होती है। तो फिर कोट मिठन का लाड़ा बोलता है, क्या बोलता है कि ए तन मेरा कंगी होवे, ए तन मेरा कंगी होवे, ते मैं जुल्फ माहिदी वावा, पोश मेरे दी बन जे जुत्ती, ते मैं मुर्शिद दे पैरी आवा। जेकर सोना मेरे दुख विच राजी, ते मैं सुख नू चुल्ले डावा। जेकर सोना मेरे दुख विच राजी, मैं सुख नू चुल्ले डावा। यार फरीदा किते मिल जाए माही, ते मैं रो रो हाल सुना। नजराच अपने रखे सोने आवे मैनो, नजराच अपने रखे सोने आवे सुन, अर्ज़ मेरी सुन, अर्ज़ मेरी साया। आखिरी जुमला, अर्ज़ ऐसी करो, अर्ज़ ऐसी करो कि अर्ज़ को भी अपनी अर्ज़ करने पर रश्क आ जाए। शाह जी अर्ज़ क्या करनी है कि सुफने दे विच मेरा माही मिलिया, सुफने दे विच मेरा माही मिलिया, ते मैं गल विच पा लिया बावा। आशिक तो कहता है हकीकत में ऐसी हो जाए और मुझे मौत आ जाए। ये कि ख्वाब है ना कि सुफने दे विच मेरा माही मिलिया, ते मैं गल विच पा लिया बावा। सुफने दे विच मेरा माही मिलिया, ते मैं गल विच पा लिया बावा। डर दी मारी अख ना खोला, किते फेर विछड़ ना जावा। डर दी मारी अख ना खोला, किते फेर विछड़ ना जावा, किते फेर विछड़ ना जावा। अज़ीज़ान मोहतरम।